लक अलहम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, कुरान मुक़द्दस की 30वीं सूरह मुबारका सूरतुर रूम जो कि मक्किया है, 60 आयात पर मुश्तमिल है, 6 रुकू हैं। ये 21वें पारे में चौथे से लेकर 9वें रुकू तक मौजूद है। इस सूरह मुबारका में रूमियों की अनकरीब फतह की गैबी खबर दी गई है। कुदरत खुदाबंदी के बहुत सारे मज़ाहिर की निशानदेही फरमाई गई है। दुनिया की आर्जी ज़िंदगी और आखिरत की हकीकत वाज़ेह की गई है और तौहीद की दावत दी गई है। क़यामत के बारे में इसमें बताया गया है कि ये दुनिया ख़त्म होगी और उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको एक जगह पर इकट्ठा करेगा जहाँ पर उनसे हिसाब लेगा। रुजू इलल्लाह की ताकीद भी इस सूरह मुबारका में मौजूद है। आइए इस सूरह मुबारका का रुकू ब रुकू खुलासा समाअत कीजिए। अल्लाह पाक हमें कुरान मजीद को समझकर उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। फारस और रूम वालों की जंग हुई और उसमें रूमी मगलूब हो गए। कुफार मक्का ने इस पर खुशी का इजहार किया और मुसलमानों को ताना दिया कि देखो, तुम भी किताब वाले हो, तुम्हारा दावा है कि तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से किताब आई है और रूमी भी किताब वाले हैं, तो उनको शिकस्त हो गई है। जबकि फारस वाले जिनके पास कोई किताब नहीं, जो हमारी तरह हैं, वो फाते रहे हैं। तो इस पर इस सूरह मुबारका के पहले रुकू में, जो कि 21वें पारे का चौथा रुकू है, रब ताला ने ये गैबी खबर इरशाद फरमाई है कि अनकरीब रूमी दोबारा गालिब आ जाएंगे। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब अहले मक्का को ये खबर सुनाई तो उबई बिन खल्फ ने 100 ऊँटों की आपसे शर्त लगा दी। 7 साल के बाद जब रूमी गालिब आए तो उसकी औलाद से हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शर्त के 100 ऊँट वसूल किए और नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक सदका कर दिए। दुनिया में मगन रहने वाले, आखिरत से बेखबर, ज़मीनों आसमान की पैदाइश में गौर न करने वाले और रब से मुलाकात के इनकारी लोगों को इस रुकू में ये कहा गया कि ज़मीन में चल फिर कर अगलों का अंजाम तुम क्यों नहीं देखते हो। हालांकि वो तुमसे ज़्यादा ज़ोरावर थे, मगर वो सब हिलाक हुए और अज़ाब का शिकार हुए। दूसरा रुकू है सूरतुर रूम का, ये 21वें पारे का 5वां रुकू है। इसमें इरशाद फरमाया गया है कि अल्लाह पहले बनाता है, फिर दोबारा बनाएगा और फिर उसी की तरफ उठना है। यौम क़यामत मुजरिमों की आस टूट जाएगी, उनके शरीक उनकी सिफारिश न करेंगे और उनसे बेजारी का इजहार कर देंगे। ईमान लाने वाले और अमल साले बजा लाने वाले, उनकी खातिरदारी जन्नत में होगी। कुफार जो अल्लाह ताला की आयतों के इनकारी हैं, वो आखिरत के मुनकिर भी हैं, वो अजाब में मुब्तला किए जाएंगे। तो सुबह शाम अल्लाह की पाकी बोलो, यानी अल्लाह की वादानियत पर ईमान लाओ, शिर्क को तर्क करो, अल्लाह की इबादत में वक्त गुजारो ताकि जन्नत के मुस्तहिक बन जाओ। अल्लाह ताला वो है जो मुर्दा से जिंदा को निकालता है और जिंदा से मुर्दा को निकालता है। यूं ही तुम कब्रों से निकाले जाओगे दोबारा जिंदगी देकर। तीसरा रुकू है सूरतुल रूम का 21वें पारे का 6ठा रुकू। इसमें अल्लाह ताला की निशानियां बताई गई हैं कि अल्लाह ने तुम्हें पहले मट्टी से पैदा किया और तुम्हारे जोड़े बनाए कि तुम उनसे आराम पाओ। इरशाद रब्बानी है, वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा। अल्लाह की निशानियों में से है कि उसने तख्लीक किया तुम ही में से तुम्हारी अज़वाज को, लितस्कुनू इलैहा, ताकि उनके जरिए तुम सुकून पाओ। वजअल बैनकुम मवद्दतम व रहमा, और तुम्हारे और उनके दरमियान अल्लाह ने प्यार और रहमत रखी। यहाँ से हमें ये सीखने को मिलता है कि बीवियों का काम मर्दों की तस्कीन है। अगर कोई बीवी अपने शोहर के लिए तस्कीन का बायस न बने और उसको मुश्किलात का शिकार करे, उसका ख्याल न करे, उसे घर में सुकून मुहैया न करे, तो वो अपना फ़र्ज बखूबी अंजाम देने वालियों में से नहीं है और वो
اللہ کی جو ازواج کی تخلیق میں منشا ہے اس کو پورا نہیں کر رہی۔ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے یہ بھی اس رکوع میں بتایا گیا کہ زمین و آسمان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، تمہاری زبانوں اور رنگتوں کا اختلاف یہ بھی اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے، رات میں سونا اور دن میں اللہ کا فضل تلاش کرنا یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، اور ڈرانے والی بجلی اور آسمان سے پانی کا اتارا جانا، زمین کو زندہ کرنا، یہ ساری اللہ تعالیٰ کی قدرتیں اور اس کی نشانیاں ہیں۔ ایک وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ زمین کو ندا فرمائے گا تو تم سب زمین سے نکل کر میدان قیامت کی جانب چل پڑو گے۔ اللہ رب العزت کے لیے ہے آسمان اور زمین میں سب سے بلند تر شان، اور وہ عزت اور حکمت والا ہے۔ چوتھے رکوع میں ایک کہاوت بیان کی گئی ہے کہ تم اور تمہارے غلام جو کہ ہماری دی ہوئی روزی میں شریک ہیں، تو کیا تم غلاموں کو اپنے برابر سمجھتے ہو اور ان سے ایسے ہی ڈرتے ہو جیسے وہ تم سے ڈرتے ہیں؟ تو جب تم اپنے غلاموں کو اپنا شریک نہیں بناتے تو اللہ رب العزت کے مملوکوں کو اس کا شریک کس طرح ٹھہرا دیتے ہو؟ ایک اللہ کو رب مانو، اس سے ڈرو، نماز قائم کرو اور مشرکوں میں سے نہ ہو۔ اللہ جس کے لیے چاہے رزق وسیع فرماتا ہے اور جس کے لیے چاہے تنگی کرتا ہے۔ رشتہ داروں کو، مسکینوں کو، مسافروں کو ان کے حقوق دو۔ کسی کو ہدیہ اس لیے دینا کہ وہ زیادہ دے گا، اس پر ثواب نہیں ہے۔ رضائے خدا کے لیے خیرات کرنے پر 10 گنا اجر ہے۔ اللہ نے تمہیں پیدا کیا، اللہ ہی نے تمہیں روزی دی، وہی تمہیں موت سے ہمکنار کرے گا اور وہی تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ تو تمہارے بنائے ہوئے شریکوں میں سے کوئی ہے اس طرح کا جس کی یہ قدرتیں ہوں؟ پانچواں رکوع جو کہ 21ویں پارے کا 8واں رکوع ہے، اس میں یہ بتایا گیا کہ لوگوں کی ہاتھوں کی کمائی برائیوں کے سبب خشکی اور تری میں خرابی لے آئی، یعنی کہ لوگوں نے جب گناہ کیے، نافرمانیاں کی، تو انجام یہ ہوا، ان کو سزا یہ ملی کہ بارشوں کی کمی ہو گئی، قلت پیداوار کا معاملہ بن گیا، قحط کی صورتحال پیدا ہوئی، اور تجارتی نقصانات سے بھی وہ ہمکنار ہوئے، آتش زدگی اور غرق ہونے کا عذاب بھی ان پر آیا۔ اس لیے یہاں پر فرمایا کہ یہ ساری باتیں اس لیے ہوئیں کہ وہ برائیوں سے باز نہیں آ رہے تھے۔ اگلوں کا انجام دیکھو اور اپنا منہ سیدھا کر لو اللہ کی عبادت کے لیے، اور یہ سارا کچھ قیامت کے آنے سے پہلے کر لو تو پھر انجام اچھا ہوگا۔ کشتیاں چلانے کے لیے، بارش برسانے کے لیے، زمین کو زندہ کرنے اور جلانے کے لیے رب تعالیٰ ہوائیں بھیجتا ہے، یوں ہی وہ مردوں کو بھی زندہ کر دے گا، وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ چھٹا رکوع جو کہ 21ویں پارے کا 9واں رکوع ہے، اس کے اندر یہ بتایا گیا کہ اللہ نے تمہیں ابتدا میں کمزور بنایا، پھر توانائی دی، پھر کمزوری اور بڑھاپا دیا۔ قیامت میں ظالموں کی معذرت انہیں کوئی نفع نہ دے گی، اس لیے اب وقت ہے اس زندگی میں کہ برائیوں سے توبہ کی جائے، شرک سے توبہ کی جائے اور اللہ تعالیٰ کو اپنا خالق و مالک مان کر اسی کی عبادت کی جائے۔ سورہ مبارکہ کے آخر میں یہ بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ سمجھانے کے لیے ہر قسم کی مثال بیان فرماتا ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا سورہ روم کا رکوع برکوع مختصر خلاصہ۔ اللہ رب العزت ہمیں حق بیان کرنے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔